बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूँ यासिर रशीद। मैं हूँ आयशा अंसारी और मैं हूँ महाविश निसार। सिख फॉर जस्टिस ने खालिस्तान के नक्शे का ऐलान कर दिया। सिख फॉर जस्टिस के कायदीन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 31 अक्टूबर खालिस्तान की तकमील और आज़ादी पर लंदन के क्वीन एलिज़ाबेथ हॉल में मोहरें ज़ब्त करने का दिन होगा। बैनुल-अक़वामी सतह पर रेफरेंडम का आगाज़ लंदन से किया जाएगा। तफसीलात के लिए देखिए वसीम कासमी की रिपोर्ट। लंदन के मकामी होटल में सिख फॉर जस्टिस के ज़ेर एहतमाम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया, जिसमें अमेरिका, यूरोप और बरतानिया से सिख फॉर जस्टिस के मकामी कायदीन ने प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से वाबस्ता सहाफ़ियों को ब्रीफिंग दी। इस मौके पर सिख फॉर जस्टिस के कायदीन का कहना था कि 31 अक्टूबर के दिन खालिस्तान की देरीना ख्वाहिश को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए रेफरेंडम का पहला कदम उठाया जा रहा है, जिसमें लंदन और गिरदोनवाह से सिखों की बड़ी तादाद अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेगी। रेफरेंडम ਦੇ ਲਈ ਜਿੰਨਾ ਹੁੰਗਾਰਾ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਦੋਂ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਤਾਈਂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਥੋੜੀ ਪੈ ਜਾਏਗੀ। ਸੋ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਕੁ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਛ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਹੋਇਆ, in that violence, in that genocide, the Sikhs were killed not only in Delhi but 100 other Indian cities and 17 other Indian states. Now, the farmers have been protesting for more than a year, and they want to protect their lives by saving their land. By having passed these 3 farm laws, India has found a backdoor method to control and take away the land of people of Punjab. प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिख फॉर जस्टिस के रहनुमा डॉक्टर बख्शीश सिंह सिंधु, सरदार परमजीत सिंह पम्मा, सरदार गुरप्रतानंद सिंह पन्नू, सरदार दीपिंदर जीत सिंह, सिखविंदर सिंह और दीगर ने रेफरेंडम 2021 के लिए वोटिंग 31 अक्टूबर को क्वीन एलिजाबेथ दोइम सेंटर से शुरू करने का ऐलान किया। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਪ ਮੇਰੇ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਜੇ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਆਜ਼ਾਦ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੈਪ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਸਾਡੇ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੰਟਰੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨਵਾਂ ਕੰਟਰੀ ਬਣ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਵਾ ਉਹ 31 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚਾਲੂ ਹੋਣੀਆਂ ਵਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹਰ ਕੋਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਵਾ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀਆਂ ਉਹ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਪੈਣੀਆਂ ਵਾ। It's a legal process because right to self-determination is enshrined in United Nations Charter Article 1, and that's based on the protection of civil and political rights. Is called International Covenant on Civil and Political Rights and International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights. 31 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਲੰਡਨ ਕੁਈਨ ਐਲਿਜ਼ਾਬੈਥ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ। ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਹਿਊਮੈਨਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗਸ ਦੇ ਨਾਤੇ ਤੁਸੀਂ ਖੜੇ ਹੋ। ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਕਲੇਮ ਪੰਜਾਬ ਨੇ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਆ। ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀ ਡਿਕਲੇਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਕਰਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਟੈਰੀਟੋਰੀਅਲ ਡਿਸਪਿਊਟ ਗੱਲੀ ਬਾਤੀ ਦੀ ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਮੁੱਕਣੇ ਦੇ ਵੋਟਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ। ਫਰਮ ਦਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸਟਾਰਟਡ ਸੇਇੰਗ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੋਟਾਂ ਕਰਾਉਣੀਆਂ, ਉਹ ਵੋਟਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਤਵਾਦ ਦੱਸਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇੰਡੀਆ, और कहता कि असी थोड़ियां वोटां कराने वालियां नूं वी गोइंग टू यूज बुलेट टू किल एवरीबॉडी हु इज गोइंग टू आस्क हर वोट। प्रेस कॉन्फ्रेंस में रेफरेंडम के इंतजामी मामलात के हवाले से उनका कहना था कि हमारी तंजीम ने लोगों को क्वीन एलिजाबेथ दोइम हॉल तक ले जाने के लिए भी ट्रांसपोर्ट का इंतजाम कर रखा है, जबकि उम्र रसीदा अफराद और माजूर लोगों के लिए खसूसी तौर पर ट्रांसपोर्ट का इंतजाम किया गया है। उनका कहना था कि दुनिया देख लेगी कि सिख हिंदुस्तान से आज़ादी और खालिस्तान के ख्वाब को कैसे शर्मिंदा ताबीर करेंगे, जिसका आगाज लंदन से 31 अक्टूबर को होने जा रहा है। वसीम काज़मी, 92 न्यूज़, लंदन। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी बरतानिया पहुँच गए। सदर बनने के बाद पहली बार यूके और यूरोप का दौरा करेंगे। मैनचेस्टर एयरपोर्ट पर उनका पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी PTI UK ने वालेहाना इस्तकबाल किया। इनका ये दौरा 1 हफ्ते पर मुश्तमिल है। इस बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं राजा वाजिद।
صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری برطانیہ پہنچ گئے۔ صدر بننے کے بعد UK اور یورپ کا پہلا دورہ ہے۔ صدر آزاد کشمیر لندن، برسلز اور جنیوا میں کشمیریوں کے حق میں کیے جانے والے مظاہروں میں شرکت کریں گے۔ صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ وہ بھارتی افواج کے مظالم کے خلاف سفارتی محاذوں پر جدوجہد کو تیز کریں گے۔ احتجاجی مظاہروں میں تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کو شرکت کی دعوت دی۔ یہاں بھی جہاں میں مختلف شہروں میں جاؤں گا اور کشمیری ڈائسپورا سے ملاقاتیں کروں گا، وہاں پر 26 تاریخ کو ہاؤس آف کامنز میں 5:30 بجے آل پارٹیز کشمیر کمیٹی کی جو چیئر پرسن ہیں ڈیبی ابراہیم، انہوں نے مجھے ان رائٹنگ دعوت دی ہوئی ہے۔ میں پارلیمنٹ میں 1.5 کروڑ کشمیریوں کی آواز بنوں گا، اور اس کے ساتھ ساتھ 27 تاریخ کو جو کہ ہمارا یوم سیاہ ہوتا ہے، اس پر ہم انڈین ہائی کمیشن کے سامنے جمع ہوں گے، اور میں آپ کی وساطت سے برطانیہ میں مقیم تمام کشمیریوں اور پاکستانیوں سے کہوں گا کہ وہ ٹھیک 1 بجے انڈین ہائی کمیشن پہنچیں۔ وہاں سے ہم 3 بجے جو برطانوی پرائم منسٹر کی رہائش گاہ ہے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ، وہاں پر جائیں گے، مارچ کریں گے ہم بش ہاؤس سے ڈاؤننگ اسٹریٹ تک، اور اس کے بعد اسی شام میں برسل جاؤں گا، جہاں پر میں نے یورپین ممبران پارلیمنٹ سے بھی خطاب کروں گا، اور مظاہرہ بھی ہم وہاں کریں گے 28 تاریخ کو۔ 29 تاریخ کو میں دی ہیگ ہالینڈ جاؤں گا، جہاں پر میں وہاں پر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے لوگوں سے ملوں گا، ہالینڈ کی جو فارن آفس ہے ان سے ملوں گا، اور وہاں پر ایک مظاہرے کی بھی قیادت کروں گا۔ اسی شام میں پیرس جاؤں گا، اور پیرس میں بھی ایک ہم بڑا مظاہرہ کر رہے ہیں انڈین ہائی کمیشن کے سامنے، تو وہیں سے انشاءاللہ میں اسلام آباد جاؤں۔ بنیادی طور پہ جو آنے کا مقصد ہے وہ ڈائسپورا کو کووڈ کے بعد جو 1.5-2 سال سے اس طرح ایکٹیویٹی نہیں ہو سکی تھی، انہیں بتانے آیا ہوں کہ مقبوضہ کشمیر میں ظلم اور بربریت بڑھ چکا ہے، انڈیا دنیا میں ایکسپوز ہو رہا ہے، اور مسئلہ کشمیر ایک بڑے نازک اور فیصلہ کن موڑ کی طرف بڑھ رہا ہے، تو اس میں ڈائسپورا اپنا کردار ادا کرے۔ بیرسٹر صاحب نے اپنی پوری زندگی تحریک آزادی کشمیر کے لیے صرف کی، اور ہمیں یہ امید ہے کہ بحیثیت صدر ریاست جموں کشمیر وہ تحریک آزادی کشمیر کے لیے اہم سلسلے میں کارنامہ انجام دیں گے۔ ہمارا برمنگھم میں 24 تاریخ کو 24 اکتوبر کو یوم تاسیس کے سلسلے میں جلسہ ہے، تو انشاءاللہ اس کو بھی ہائی لیول پہ ہم کامیاب کریں گے، اور اس کے بعد ہمارا 27 اکتوبر کو یوم سیاہ ہے آؤٹ سائڈ انڈین ہائی کمیشن، وہاں سے مارچ ہوگا 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ وہاں پہ ختم ہوگا، جس کی جو ہے نا زیر صدارت صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب ہیں۔ The whole mission of the tour is to ensure that across the United Kingdom, across Europe and across the world, of course, we raise the voice of those Kashmiris that have been forgotten, those Kashmiris that continue to suffer the illegal occupation of the Indian forces within Kashmir. جس طرح اس سے پہلے بھی مسئلہ کشمیر کو ہمیشہ اجاگر کرتے رہے، ہمیں یقین ہے کہ اب وہ صدر کے عہدے پر رہ کر مسئلہ کشمیر کو بھرپور طریقے سے یورپی پارلیمنٹ اور پورے یورپ میں اجاگر کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے اور اوورسیز پاکستانیوں کے جو کشمیری بھائیوں کے اور کشمیر کے ساتھ 27 اکتوبر کو ایک ریلی لندن میں نکالی جا رہی ہے، اس میں بھرپور حصہ لیں۔ قائد کشمیر صدر ریاست بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی آمد ہے، اور ان کا یہ دورہ بہت ہی اہم دورہ ہے، کیونکہ نیکسٹ ویک کو 27 اکتوبر یوم سیاہ ہے، اور انشاءاللہ اس کو بھرپور طریقے سے بنائیں گے، اور انشاءاللہ جو ہماری کشمیری عوام پاکستان میں سفر کر رہی ہے، مظلوم عوام جو مقبوضہ کشمیر میں سفر کر رہی ہے، اس کے لیے آئی تھنک اٹس اے ویری ویری امپورٹنٹ ٹائم۔ مین ان کا مقصد دورے کا یہ ہے کہ 27 کو جو یوم سیاہ کشمیر کا 27 اکتوبر کو جو پروٹیسٹ ہے اس کو انہوں نے لیڈ کرنا ہے، اور ہماری تمام برطانیہ میں رہنے والے مرد، عورت، بوڑھے، بچے سب سے گزارش ہے اس پروٹیسٹ میں آپ نے ضرور شرکت کرنی۔ 27 اکتوبر کو لندن کے اندر جو کشمیر کے اوپر ان کا مظاہرہ ہے، اس میں تمام کشمیری اور پاکستانیوں کو ہم دعوت دے سکیں، تاکہ ہم جو ہے نا وہ بھارت کی بربریت اور مظالم کو بے نقاب کر سکیں، اور صدر ریاست کے دورے کا مقصد بھی یہی ہے کہ وہ مختلف جگہ پہ کشمیریوں کے حق میں مظاہرے کریں۔ صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے استقبال کے لیے PTI کارکنوں کا کہنا تھا کہ آج ہم اپنے قید کے استقبال کے لیے آئے ہیں، اور 27 اکتوبر کو لندن میں انڈین ایمبیسی کے باہر ہونے والے مظاہرے میں بھرپور شرکت کریں گے۔ راجہ واجد، 92 نیوز، مانچسٹر۔
برطانیہ اور یورپ کے سب سے بڑے میلاد کے جلوس کے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ 37واں سالانہ مرکزی عید میلاد النبی کے جلوس اور جلسے کے انتظامات انٹرنیشنل مسلم موومنٹ کی جانب سے کیے گئے۔ ٹاول ہال کے بجائے مرکز دارالعلوم قادریہ جیلانیہ سے جلوس کا آغاز ہوگا اور جلوس مقررہ راستوں سے گزرتا ہوا واپس قادریہ جیلانیہ مرکز پر اختتام پذیر ہوگا۔ تفصیلات سلیم صابری سے۔ انٹرنیشنل مسلم موومنٹ کی جانب سے 37ویں مرکزی جلوس کی تیاریاں مکمل۔ برطانیہ اور یورپ کا سب سے بڑا عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس 24 اکتوبر کو دن 11 بجے دارالعلوم قادریہ جیلانیہ والتھم سٹور سے نکالا جائے گا۔ یہ جلوس محسوس راستوں سے ہوتا ہوا واپس دارالعلوم قادریہ جیلانیہ پر اختتام پذیر ہوگا۔ جلوس کے بعد 41ویں سالانہ رحمت العالمین کانفرنس منعقد کی جائے گی۔ دارالعلوم قادریہ جیلانیہ والتھم سٹور میں میٹنگ میں معاملات کو حتمی شکل دی گئی۔ پیر سید عبد القادر جیلانی نے ویڈیو پیغام بھی جاری کیا۔ اگر قربان جائیں میلاد مصطفیٰ کے، ایمان نہ بھی ہو، سرکار کے میلاد کی خوشی میں شریک ہو تو اس کا فائدہ ضرور ملتا ہے۔ یہ وہ عمل ہے کہ ایمان نہ بھی ہو تو فائدہ پہنچاتا ہے۔ جب ابو لہب جیسا آدمی میلاد کی خوشی میں شریک ہو، میں اور آپ کلمہ پڑھیں لیکن ہم اس میں شریک نہ ہوں، جو ابو لہب نے کہا تھا کنیز کو جا تو آزاد ہے، وہ اس کی ویلیبل پراپرٹی تھی، اس کو مارکیٹ میں بیچ کے پیسے وصول کر سکتا تھا، اس نے پیسے بھی قربان کیے، انگلی کے اشارے سے خوشی کا بھی اظہار کیا۔ اگر سرکار کے سامنے ہمارا یہ روزانہ کا گوشوارہ پیش ہو، اس میں ابو لہب کے نامہ اعمال میں تو کچھ نہ کچھ نکلے، اس نے خرچ کیا، میرے اور آپ کے نامہ اعمال میں کوئی خرچ نہ نکلے، ہم تو پھر ابو لہب سے بھی پیچھے رہ گئے۔ جلوس کے انتظامات کے متعلق پیر سید مظہر حسین شاہ گیلانی برٹش مسلم لینڈر آف لیبر کے چیئرمین چودھری شوکت علی نے میڈیا کو تمام تفصیلات سے آگاہ کیا۔ جلوس کی جگہ تبدیل ہونے سمیت مرکز سے ملحقہ انتظامات پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ خواتین کے لیے ملحقہ پارک میں انتظام سمیت لنگر کے انتظامات پر بریفنگ دی گئی۔ پیر سید مظہر حسین شاہ گیلانی اور چودھری شوکت علی نے کہا بھرپور انتظامات ہیں اور شاندار جلوس و محفل ہوگی۔ لوگ برطانیہ بھر سے ویسے ہی جیسے پہلے جوش و خروش سے شرکت کرتے رہے ہیں۔ آن ہال کی بجائے مرکز میں وسیع انتظامات کیے گئے ہیں اور پردے کا خواتین کا سلسلہ ہے، جبکہ جلسہ بھی مرکز دارالعلوم قادریہ جیلانیہ میں ہوگا۔ لندن بھر میں عاشقان مصطفیٰ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشیاں منا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ایسٹ لندن کے علاقے ایلفریڈ میں جامعہ نور القرآن کی جانب سے سالانہ میلاد نبی کانفرنس سجائی گئی۔ برطانیہ سمیت پاکستان سے علماء کرام اور نعت خواں آئے۔ نعت خوان حضرات نے اپنے خوبصورت کلام سے حاضرین محفل پر وجہ طاری کر دیا۔ سلیم صابری کی رپورٹ دیکھیے۔ جامعہ نور القرآن کی جانب سے سالانہ میلاد النبی کانفرنس کا اہتمام ایسٹ لندن کے علاقے ایلفرڈ میں کیا گیا۔ علامہ حافظ جمشید سعیدی اور مولانا حبیب الرحمان کی جانب سے منتظمین کے فرائض ادا کیے گئے۔ نعت خواں حضرات نے اس موقع پر خوبصورت الفاظ میں دربار رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ مقررین نے اپنے خطاب میں کہا کہ اس قسم کی محفل کا مقصد لوگوں کو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی حیات مبارکہ سے آگاہی دینا ہے۔ یہ راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں۔ الحمدللہ آج ہم نے دیکھا کہ میلاد شریف کا پروگرام منعقد ہوا ہے ایلفرڈ کی جامع مسجد میں۔ الحمدللہ دیکھا ہے کہ جمع غفیر تھا، ماشاءاللہ سنی عوام آئی ہوئی تھی اور یہ پیغام لے کے گئی ہے کہ یہاں امن کا پیغام ہوا ہے اور صحابہ کرام کی تعلیمات اور اہل بیت کی تعلیمات ہم نے دیکھی ہیں۔ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ آج میں سب سے پہلے مبارکباد دیتا ہوں نور القرآن مسجد والوں کو کہ بڑا اچھا میلاد کا پروگرام ہوا ہے، کافی علماء کرام، اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ تربیت ہوئی ہے یوتھ کی،
जिसमें सीरत नबी का काफ़ी जिक्र हुआ है और इंशाअल्लाह ताला हमारी यूथ ने आज कुछ ले कर ही जाएंगे। पाकिस्तान से आए हज़रत मौलाना लियाकत हुसैन अल अज़हरी ने इस मौके पर ख़ताब करते हुए कहा कि इस किस्म की महफिल से लोगों के दिलों में इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शम्मा रोशन होती हैं, लोगों को सीरत तैयबा और सहाबा कराम की ज़िंदगियों से आगाही भी मिलती है। आज इल्फर्ड के अंदर ग्रीन लाइन में जामे नूरुल कुरान में अजीम शान महफिल मिलाद का इनेकाद हुआ और ये महफिल मिलाद का ऐसा मौका होता है कि हमारी सारी कम्युनिटी जमा होती है, एक इत्तिहाद का मंज़र होता है। वो जो डॉक्टर इकबाल ने कहा कि क़ुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। तो ये दहर में इसमें मोहम्मद का उजाला, एक इत्तिहाद, इत्तिफाक और सारी कम्युनिटी को, सारी उम्मत मुस्लिमा को जमा करने का मौका होता है। जामिया नूरुल कुरान के इंचार्ज मौलाना हबीबुर रहमान ने कहा, शुरकाए महफिल में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर न सिर्फ खुशी मनाई है बल्कि उनकी बारगाह में दरूद इस्लाम के नजराने भी पेश किए हैं। आज जामिया नूरुल कुरान इल्फर्ड में मिलाद नबी का सालाना मिलाद नबी का जलसा इनेकाद हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह ताला उशाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है यहाँ भरपूर उन्होंने इसमें शिरकत फरमाई। आज का जो दर्स था वो ये था कि सहाबा कराम की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मोहब्बत और जो मोहब्बत का जिस तरह इजहार होता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ये बात याद रखें कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बग़ैर आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं। हुजूर की मोहब्बत, हुजूर की आल की मोहब्बत, सहाबा कराम, ताबीन, तबा ताबीन, औलिया कराम की मोहब्बत जो है ईमान का मेन जुज़ है। मौलाना जमशेद सईदी ने कहा कि आज के दौर में लोगों को सबसे ज़्यादा हुजूर की सीरत के मुतल्लिक़ बताना बहुत ज़रूरी है ताकि वो सब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ ढाल सकें। मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अज़ीम शान यहाँ प्रोग्राम हुआ, इससे बहुत सारे दोस्तों के दिलों के अंदर हुजूर की सीरत, हुजूर की सूरत के बारे में बताया गया है और आज सबसे ज़्यादा लोगों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सीरत के बारे में अपनाने की ज़रूरत है और ये मैसेज है कि हुजूर की सीरत को अपनाया जाए, हुजूर की सूरत को अपनाया जाए। मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस में इलामा हाफिज खुर्रम रफ़ीक, इलामा तारिक महमूद, साहबजादा ख्वाजा जलालुद्दीन फारूकी, हसन अहमद हमदानी, सईद तारी और साजिद खान भी शरीक हुए। आखिर में अलहाज साजिद कादरी ने खूबसूरत अंदाज में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद इस्लाम के नजराने पेश किए। दुनिया भर की तरह बर्मिंघम में भी APIZ के ज़ेर एहतमाम ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत की मुनासिबत से जश्न मजहबी अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाया गया, जिसमें उलमाए कराम समेत पाकिस्तान के मारूफ मनक़बत ख़्वां मीर हसन मीर ने नातिया कलाम सुनाकर शुरका पर वजद तारी कर दिया। अहवाल बर्मिंघम से आबिद कासमी की रिपोर्ट में। लेकिन कोई मिटा न सका फातिमा का नाम। दुनिया भर में मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भरपूर मजहबी जोश व जज्बा के साथ मनाया जा रहा है। इस सिलसिला में गलियों और बाजारों को दुल्हन की तरह सजा दिया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करते हुए आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से मुख्तलिफ तकरीबात भी मुनक्किद की जा रही हैं। इसी सिलसिला में गुज़श्ता रोज बर्मिंघम के मुकामी हाल में APIZ के ज़ेरे एहतमाम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की वलादत बासादत की मुनासिबत से जश्न की तकरीब मुनक्किद की गई। रसूल ने फरमाया, सबसे पहले अल्लाह ने मेरे नूर को खल्क किया। मदीना मस्जिद नबवी का मिंबर, बहुत से लोग बैठे हुए, किसी ने सवाल कर दिया कि अगर सबसे पहले आपका नूर बनाया तो किस शय से बनाया? तो रसूल ने फरमाया, अगर किसी शय से बनाता तो वो शय हमसे पहले होती, वो शय हमारे नूर से पहले होती तो हम अव्वल ना होते। अल्लाह ने हमारा नूर किसी शय से नहीं बनाया। फिर कहा कि अल्लाह ने आपका नूर कैसे बनाया? फरमाया, अल्लाह ने मेरे नूर को अपने नूर से मुश्तक करके बनाया। मुकामी मनक़बत ख्वाहों समेत पाकिस्तान के मारूफ मनक़बत ख्वाह मीर हसन मीर ने अपनी परफॉर्मेंस और खूबसूरत आवाज़ से मनक़बत व नातिया कलाम सुनाकर शुरका पर वजद तारी कर दिया। इस मौका पर बर्मिंघम से आशिकाने रसूल और अहले बैत से मोहब्बत रखने वालों ने अकीदत व एहतराम से शिरकत करके जश्न मनाया। नबी के सजदों में मेरा हुसैन शामिल है।
इस मौका पर मौलाना हाशिम रजा गदीरी ने कहा कि हमारा असूल है कि हम अपने नबी और अहले बैत की पैदाइश पर खुशी मनाते हैं। आखिर में मौलाना जफर अब्बास नकवी, मौलाना शेख नूर मोहम्मद, मौलाना हाशिम रजा गदीरी, मीर हसन मीर और दीगर मनक़बत ख्वाहों के हमरा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमाम जाफर सादिक की पैदाइश की खुशी के केक भी काटे गए। आबद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। दुनिया भर में बसने वाले पाकिस्तानी पाकिस्तान व मुकाबला भारत के टाकरे का बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं। बरतानिया में मुकीम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का कहना है कि पाकिस्तानी टीम इस मरतबा तारीख रकम करेगी और इंडिया को शिकस्त देगी। पाकिस्तान ने दुनिया के तमाम मैदानों में भारत को शिकस्त दी है और इस T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान इंडिया को शिकस्त देगा। उनका मजीद क्या कहना था, ये देखते हैं। उम्मीद है कि इंशाल्लाह बाबर आजम और फ़ख्र ज़मान जो है ना, ये बहुत अच्छा करेंगे। और फ़ख्र ज़मान पर इसलिए है कि फ़ख्र ज़मान ने हमें चैम्पियन ट्रॉफी जिताई हुई है और उम्मीद है इंशाल्लाह ताला अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करता है तो बहुत अच्छा रहेगा। इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा और इंडिया जो है ना इंशाल्लाह हार जाएगा। 24 को मैच होने जा रहा है। हमारी सोशल मीडिया की वजह से बहुत प्रेशराइज़ किया गया कि हम पाकिस्तान नहीं जीत सकते, पर इंशाल्लाह ये तो ग्राउंड पे पता चलेगा कौन जीता और कौन ही जीतेगा। पर इंशाल्लाह पाकिस्तान ज़रूर जीतेगा और हम सब की दुआएं पाकिस्तान के साथ है। पाकिस्तान जिंदाबाद। इंशाल्लाह पाकिस्तान और इंडिया का मैच संडे को होने जा रहा है और सोशल मीडिया में बहुत दफ़ा ये बोला गया है कि पाकिस्तान इस दफ़ा भी मैच नहीं जीतेगा, तो इंशाल्लाह दिस टाइम डेफिनेटली पाकिस्तान विल विन, क्योंकि पाकिस्तान के पास बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है इस दफ़ा, तो इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा। पाकिस्तान एक बहुत अच्छी टीम है और उसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है पिछले कुछ सालों में और 2019 में उन्होंने इंडिया को भी रहा, जैसे कि इंडिया सोशल मीडिया जो है वो प्रोपेगेंडा कर रहा है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और इंशाल्लाह हम उनका मुंह तोड़ जवाब देंगे और उनको फिर हराएंगे इस दफ़ा। हमारी पूरी सपोर्ट हमारी टीम के साथ है, हमारी बड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, तो हमारे यंग प्लेयर्स, सीनियर प्लेयर्स सारे हैं इसमें। I don't really follow much of a cricket as a regular viewer, but I think it's an exciting tournament. Yeah, I mean it's one of those major tournaments on ICC panel. So hopefully we will get a lot of exciting matches to watch. I mean it's just a game. Sometimes people win and lose, but hopefully public's going to enjoy. But Pakistan is going through a hard economic time. मेरे ख्याल में तो रिज़ल्ट वही होगा जो इनके साथ 2 साल पहले हुआ था ICC चैम्पियंस ट्रॉफी में, और वैसे ही हम जीतेंगे इनसे और पूरी उम्मीद है पाकिस्तान से। हम अच्छे चेंजेस किए हैं उन्होंने एंड पे। इंशाल्लाह जो पाकिस्तान और इंडिया का 24 को मैच हो रहा है संडे वाले दिन, इंशाल्लाह डेफिनेटली पाकिस्तान जीतेगा। बुलेटिन में यहाँ पर वक्त है एक ब्रेक का। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। अमेरिका के दौरे पर आए पाकिस्तान के वफाकी वजीर बराए मनसूबा बंदी असद उमर ने विल्सन सेंटर में चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी आगे क्या है के मौजू पर खिताब किया। वफाकी वजीर ने CPEC की मौजूदा हैसियत, इलाक़ाई राब्ते को फ़रोग़ और इलाक़ाई इक़्तिसादी सरगर्मियों को तश्कील और मुस्तक़बिल के मंसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग दी। सेमिनार की मेज़बानी पाकिस्तान में अमेरिका के साबिक सफ़ीर और अटलांटिक कौंसिल के सफारती फ़ेलो डेविड हेल ने की। थिंक टैंक और आलमी बरादरी के नुमाइंदा शुरा की एक बड़ी तादाद ने सेमिनार में शिरकत की। वफाकी वजीर ने CPEC की मौजूदा हैसियत, इलाक़ाई इक़्तिसादी सरगर्मियों को तश्कील देने और मुस्तक़बिल के मंसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वफाकी वजीर का कहना था कि CPEC के तहत कायम होने वाले 4 खसूसी इक़्तिसादी जोन और गवादर फ्री जोन तमाम बैरूनी ममालिक की सरमायाकारी के लिए खुले हैं। पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा बरामदात अमरीका में की जाती हैं। अमरीका में मुकीम पाकिस्तानी तारकीन वतन तरसीलात ज़र के ज़रिए पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की में बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं। असद उमर का मजीद कहना था कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी की बेहतर सूरत हाल के साथ अमरीका से बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में भी इजाफा होगा। अफगानिस्तान में अमन इस्तेहकाम पाकिस्तान के जियो इकनॉमिक विजन के हसूल के लिए ज़रूरी है। बैनुल अक़वामी बरादरी को चाहिए कि वो अफगानिस्तान को दोबारा अंदरूनी तनाज़ात में तनहा न छोड़े। अगर ऐसा हुआ तो अदम इस्तेहकाम इंसानी तबाही और माशी तबाही का बायस बनेगा। वफाकी वजीर ने इस मौका पर शुरा के सवालात के जवाबात भी दिए। तुर्की के शहर इस्तांबुल में प्रॉपर्टी एक्सपो सेंटर का बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया गया है, जिसके तहत तुर्की के मशहूर 150 के करीब बिल्डर्स अपनी अपनी कंपनी की खिदमात वहाँ सर अंजाम देंगे। जो भी तुर्की में गैर मुल्की प्रॉपर्टी ख़रीदने आएगा उसको एक ही छत तले तमाम सर्विसेज मुहैया की जाएंगी। यहाँ तक कि अल्बर्का बैंक की भी सहूलत मुयस्सर होगी। मज़ीद जानते हैं आतिफ भट्ट की रिपोर्ट में।
ترکی کی سب سے بڑی کمپنی ہاشم گروپ نے 1 سال کا گورنمنٹ کے ساتھ کانٹریکٹ کر کے لوگوں کو یہ سہولت دینے کی ٹھان لی ہے۔ تمام کمپنیوں کے مالکان کو شام کی دعوت پر مدعو کیا گیا ہے، جس میں ان کے لیے کھانے کے ساتھ موسیقی کی محفل سجائی گئی۔ ہاشم گروپ کمپنی کے مالک نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا مقصد تمام کاروباری طبقہ جو ریئل اسٹیٹ کے شعبے سے وابستہ ہے، ان سب کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنا، جس سے ترکی میں آنے والے وہ غیر ملکی جو یہاں نیشنلٹی یا چھوٹا گھر یا کوئی بنگلہ خریدنا چاہتے ہیں وہ اسی کمپنی سے رابطہ کریں گے۔ اس میں ہم سب کو بھی سمجھنے میں اور چیز بیچنے میں آسانی ہوگی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بندہ اپنی مرضی کے بلڈر سے پراپرٹی خرید سکتا ہے اور اس سے دھوکہ دہی سے بچا جا سکے گا اور ہمارا وقت بھی ضائع نہیں ہوگا۔ کووڈ کی وجہ سے پوری دنیا میں پراپرٹی کے کاروبار میں کافی نقصان اٹھایا گیا ہے، لیکن ترکی میں کووڈ میں نرمی ہوتے ہی پوری دنیا سے لوگ یہاں پراپرٹی خریدنے ترکی کا رخ کر رہے ہیں۔ یہاں پر ایکسپو پراپرٹی کا منعقد کرایا گیا ہے، جس میں تقریباً 40 سے زیادہ پروجیکٹس ہیں وہ انہوں نے شمولیت اختیار کیا۔ ہم نے جا کے دیکھے ہیں پروجیکٹس، ماشاءاللہ سے ایک ہی روف کے نیچے تمام تر پروجیکٹ کی سروسز ہر طرح سے اویلیبل ہیں، مطلب ان کے جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی آپ کو اویلیبل ہیں، یہیں پہ آپ ان کے بکنگ وغیرہ ہر چیز اویلیبل ہے، تو لوگوں کے لیے ایک بہت اچھی سہولت ہے۔ اور ایز اے اوز استنبول ریپرزینٹیٹیو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ آئیں، ان میں سے کوئی بھی پروجیکٹ جو ہے ان میں آپ انٹرسٹڈ ہوں گے تو وہ ڈائریکٹلی آپ کو اوز استنبول کے ڈور اسٹیپ سے مل جائے گا۔ We love really Pakistan. It is our second country and Expo 365 days is open exhibition center. You can find about property A to Z, everything here. In here there is a bank account, tax number, notary, lawyer, everything is here. یہاں پر انڈر ون امبریلا جو ساری پاکستانی کمیونٹی ہے یا جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے۔ جس طرح ایکسپو کے ساتھ ہم ایکسکلوسیو پارٹنر ہیں یہاں پہ، اور بڑا اچھا لگ رہا ہے کہ یار ہمارے اپنے لوگ انڈر ون روف یہاں پر کام کر سکتے ہیں۔ بالکل، کیونکہ دیکھیں یہ ایک بہت بڑا گیپ تھا، لوگوں کو نہیں پتا تھا، جو لوگ آتے تھے یا آنا چاہتے تھے کہ انویسٹمنٹ کیسے کرنی ہے، تو اب تو ساری چیزیں سب کے سامنے کہ کیسے انویسٹمنٹ کی جائے، کہاں پہ کی جائے اور کس کے تھرو کی جائے۔ مزید لوگوں کا کہنا تھا کہ ترکی $2.5 لاکھ کے اوپر لوگوں کو 3 ماہ کے اندر پاسپورٹ مہیا کر رہا ہے اور 3 سال بعد آپ اپنی پراپرٹی بھی سیل کر سکتے ہیں اور اپنے پیسے واپس لے سکتے ہیں۔ ترکی کے شہر استنبول میں پراپرٹی ایکسپو سینٹر کا آج سے آغاز کر دیا گیا ہے، جس میں 150 کے قریب لگ بھگ بلڈر اس میں حصہ لے رہے ہیں، جس میں جو بھی پاکستانی ترکی میں پراپرٹی خریدنے آئے گا ایک ہی چھت اس کو تمام سروس مہیا کی جائے گی۔ عاطف بٹ 92 نیوز ترکی۔ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو میں چیئرمین فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور MP چودھری نظر لطیف کے اعزاز میں اکبر بڑائچ اور پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل کی جانب سے عشائیے کا اہتمام کیا گیا۔ اور اکبر وڑائچ نے ٹیم سمیت انہیں ٹورنٹو آمد پر خوش آمدید کہا۔ پاکستان اوورسیز کمیونٹی کے زیر اہتمام عشائیے میں مختلف سیاسی پارٹیز کے رہنماؤں، پاکستان کمیونٹی اور مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والی شخصیت نے شرکت کی۔ MPA چودھری نظر لطیف اکبر وڑائچ نے کمیونٹی کو درپیش مسائل کے بارے میں آگاہ کیا اور ان کے حل کے لیے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا، جس پر سربراہ FDA نے انہیں یقین دلایا کہ اوورسیز پاکستانی کمیونٹی کے تمام مسائل کو حل کروانا ان کی اولین ترجیحات میں شامل ہوگا اور حکومت پاکستان پہلے ہی درپیش مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے۔ بلیٹن میں یہاں پر وقت ہے ایک بریک کا، دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ فلپائن کے دارالحکومت منیلا سے سفارت خانہ پاکستان اور پاکستان ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جانب سے ولادت باسعادت نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پاکستانی نعت خوانوں نے پرسوز انداز میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ مزید تفصیلات جاوید الرحمان کی رپورٹ میں۔ دنیا بھر کی طرح فلپائن میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشیاں منائی جا رہی ہیں۔ اس سلسلے میں منیلا میں قائم سفارت خانہ پاکستان اور پاکستان ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جانب سے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کے سلسلے میں ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ ابرار الماس نے پروگرام کی میزبانی کے فرائض سر انجام دیے۔ تقریب میں منیلا میں مقیم پاکستانی نعت خواہوں ایوب حسین، محمد عدنان، جاوید اور مولانا الیاس نے ہدیہ نعت پیش کیا۔ شمس الضحى مدته بدر الدجى۔ مقامی علماء کرام مولانا ابو بکر اور مولانا الیاس علاوی نے اپنے بیانات میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کو اجاگر کیا۔ سفیر پاکستان ڈاکٹر امتیاز احمد قاضی نے اپنے خطاب میں کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی اور تعلیمات پوری انسانیت کے لیے مشعل راہ ہیں۔ اللہ سے استغفار بھی کرتے ہیں،
वस्तगफर लहुमुर रसूल, फिर जब रसूल भी उनके लिए इस्तगफार करता है, लवजदुल्लाह तवाब रहीम, अल्लाह ताला को अब तवाब और रहीम जान पे जरूर करके आते हैं, वस्तगफर अल्लाह से इस्तगफार भी करते हैं, वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तवाब रहीम। आपकी जात का वास्ता अल्लाह ताला बीच में हर जगह डाल रहा है, अल्लाह की जात है, डायरेक्ट है बंदे को। तो सफीर पाकिस्तान ने मनीला में पाकिस्तानी कम्युनिटी पर जोर दिया कि खुद को एक अच्छा इंसान और बेहतर मुसलमान के तौर पर एक रोल मॉडल बनाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल पैरा होना होगा। महफिल में उम्मीद अली कुल्होड़ो, कौंसलर अताशी और कम्युनिटी नुमाइंदों ने भरपूर शिरकत की। महफिल के इख्तिताम पर पाकिस्तान में अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ भी की गई। जावेदुर रहमान, नुमाइंदा 92 न्यूज़। सऊदी अरब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मिडल ईस्ट के कोऑर्डिनेटर शेख सईद अहमद की जानिब से महफिल नात का अहतमाम किया गया, जिसमें साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के पॉलिटिकल सेक्रेटरी हनीफ खान समेत नामवर नात खां मोहम्मद असगर चिश्ती ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर गुलहाए अक़ीदत पेश किए। उमैर अली की रिपोर्ट देखिए। सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में मुनक्कद होने वाली महफिल नात में सऊदी अरब समेत बहरीन के नून लीगी अहदेदारों और वर्कर्स ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर नामवर नात खां मोहम्मद असगर चिश्ती और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के पॉलिटिकल सेक्रेटरी हनीफ खान ने आकाए दो जहां नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर हदिया नात पेश किया। खूबसूरत नातिया कलाम सुनकर शुरका महफिल झूम उठे। महफिल नात की तकरीब में हाफिज अब्दुल वहीद ने सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोशनी डाली, जबकि मोहम्मद आसिम, फजलुर रहमान और असलम राही ने नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल की। मुस्लिम लीग नून मिडिल ईस्ट के कोऑर्डिनेटर शेख सईद अहमद और मुस्लिम लीग नून सऊदी अरब के सीनियर नायब सदर महमूदुल हक डोगर ने कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी और उनकी सुन्नत हमारे लिए मशले राह है, जिस पर अमल करके दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबियां हासिल की जा सकती हैं। उमैर अली, 92 न्यूज़, रियाद, सऊदी अरब। यूरोप भर में आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत की खुशियाँ इंतहाई अक़ीदत से मना रहे हैं। जर्मन शहर रावनहाइम में हाजी तारिक ने अपनी रिहाइशगाह पर मिलाद नबी का एहतमाम किया, जिसमें आशिकान रसूल की एक बड़ी तादाद ने शिरकत करके अपने क़ुलूब को इश्क़ मुस्तफ़ा से मुनव्वर किया। तफ़सीलात असगर मिर्ज़ा की रिपोर्ट में। والأرض فرشناها فنعم الماهدون। इश्क सरकार की एक शमा जलालो दिल में, बाद मरने के लहद में भी उजाला होगा। हाजी तारिक जर्मनी के शहर रावनहाइम में गुज़श्ता 2 दहाइयों से मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम कर रहे हैं, जिसमें जर्मनी भर से आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी तादाद अपनी फैमिलीज और बच्चों के साथ शिरकत करती है। इस साल भी उन्होंने अपनी रहायशगाह पर बाबरकत महफिल का एहतमाम किया। सैयद अफजाल शाह, हाजी मोहम्मद अफजल कादरी, खालिद महमूद कादरी ने ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में गुलहाए अक़ीदत पेश किए। खूबसूरत नातिया कलाम सुनकर महफिल के शुरका पर वजह तारी हो गया। रहमत दी तुसा अख जद खोली, पाक हलीमा पर लइए जोली। रहमत दी तुसा अख जद खोली, पाक हलीमा पर लइए झोली। ले गयो खजाने रब दे हथ, मल दिया रह गईयां दाइयां। महफिल में नकाबत के फ़राइज़ नज़ीर अहमद ने सर अंजाम दिए। बर्मिंघम से तशरीफ़ लाए हुए मारूफ सना खान, कारी अली मोहम्मद कादरी ने मियाँ मोहम्मद बख्श और इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी का कलाम पढ़कर महफिल में समा बांध दिया। कली जिसमें हुसैन और हसन
उस नूर की जलवा गाह थी। स्टॉकहोम स्वीडन से तशरीफ लाए इलामा जफर अब्बास ताहिर ने सीरत तैयबा पर ईमान अफरोज खताब किया। उनका कहना था कि अदब का मकाम इल्म से बहुत आगे है। उन्होंने इस यहूदी बच्चे का किस्सा भी सुनाया। हवा के झुरमट में फरिश्ते भी जा रहे हैं, अल्लाह की रहमतें भी जा रही हैं, अल्लाह की कुर्बतें भी जा रही हैं। कमली वाले का एक एक कदम उठता है, बख्त भी नाज करता है। यहूदी बच्चे, तू कितना खुशकिस्मत है कि तेरे घर आमना का लाल आ रहा है। हुजूर तशरीफ ले गए, उस बच्चे के सराहने बैठ गए। वो शदीद अलील था। अब हुजूर ने मस्जिद नबवी में तो कभी नहीं कहा कि मेरा कलमा पढ़ ले। इधर आकर हुजूर ने आते ही फरमाया, ए बेटा मेरा कलमा पढ़ ले। अब वो बच्चा था तो अपने बाप को, जो उसका बाप था काफिर, वो भी सामने खड़ा था। अब बच्चा था तो डरता हुआ अपने बाप को देखता है, हुजूर को जवाब नहीं देता। हुजूर ने फिर फरमाया, बेटा कलमा पढ़ ले। उसने फिर बाप को देखा। बाप कहता है, बेटा मेरी तरफ क्या देखता है? जो तुझे मोहम्मद बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं, तू वो कलमा पढ़ ले। अरे बेटा, ये थोड़ा किसी के घर जाकर कलमा पढ़ाते हैं। रूह परवर महफिल के इख्तिताम पर हाज़रीन ने मिलकर खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद सलाम के नजराने पेश किए। मुल्क पाकिस्तान की तामीर और तरक्की और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए इस मौके पर खसूसी दुआएं मांगी गईं। महफिल के आखिर में शुरका को ज़ियाफ़त मिलाद भी पेश की गई। असगर मिर्जा, 92 न्यूज़, फ्रैंकफर्ट, जर्मनी। न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।